जिस तादाद में इस सूबा के अवाम उस जलसा में शरीक थे, वो खुला रेफरेंडम था इमरान खान और इमरान के सहूलतखारों के खिलाफ। और अब वज़ीर आला साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया, अपना तहकीकात का ऐलान भी किया, और हम इस तहकीकात का पीछा करेंगे। लेकिन उसके आपने ये भी देखा होगा कि मेरे पुलिस एक पर एक या इस्तीफा या छुट्टी पे जा रहे हैं, इनका इज्जत का सवाल बन गया है। मेरा इदारा का द पुलिस इज एन इंस्टीट्यूशन दैट वी वांट टू फंक्शन इंडिपेंडेंटली। हम नहीं चाहते हैं कि सियासी इंटरफेरेंस हो, मगर इसके ये नहीं मतलब कि कहीं और से हम इंटरफेरेंस बर्दाश्त करेंगे। और हर शहरी के सवाल पे है, हर पुलिस ऑफिसर के इट्स ऑन द लिप्स ऑफ एवरीबॉडी ऑफ सिंध, ऑफ एवरी पुलिस ऑफिसर फ्रॉम द आपका एचएसओ से लेके एसपी तक, एसपी से लेके डीआईजी तक, सब सवाल यही कर रहे थे कि कौन थे जिन्होंने हमारा आईजी के घर का सुबह सवेरे 2 बजे के बाद घेराव किया था। कौन थे वो 2 लोग जो आईजी के घर में गए और आईजी को कहां लेके गया था? सुबह 4 बजे। चीफ मिनिस्टर साहब का अपना इन्वेस्टिगेशन का ऐलान तो हुआ है और वो इन्वेस्टिगेशन साथ साथ चलेगा। लेकिन मैं मुतालबा करता हूं जनरल फैज से, DGISI से, जनरल बाजवा से, जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, अपना इदारे के आप इन्वेस्टिगेशन करो। वो किस तरीके से इस सूबे में अपना काम कर रहे हैं। जिसने भी उनको ये एडवाइस दिया कि ऐसे काम हो, ये गलत एडवाइस है जो इनके इदारा का इंस्टीट्यूशनल इंटेग्रिटी को डैमेज करता है। ये ऐसे नहीं हो सकता है। कल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत नहीं होगी, कल आईजी कोई और होगा, मगर इस सूबा को चलना पड़ेगा, इस सूबा को का हुकूमत को काम करना पड़ेगा, इस सूबे की पुलिस को काम करना पड़ेगा। क्या तुक बनता है कि सुबह 4 बजे हमारा आईजी मीटिंग कर रहा है कि नारा लगा है कायद के मजार पे, मेरा सूबा पे असैसिनेशन हुआ है, मेरा सूबा में आज बम धमाका हुआ है। अगर मीटिंग होना था तो बहुत से इश्यूज हैं। इतने अहम इदारे के जो ऑफिसर्स हैं इस सूबे में, इनका नेशनल सिक्योरिटी का काम होना चाहिए था। इनका काम होना चाहिए कि हम इस सूबे के अमन कैसे कायम रखें। और ये हमारा सिविलियन हुकूमत, इन इदारे और हमारा पुलिस को सब मिलकर ये काम करना पड़ता है। अगर मेरा पुलिस का कोई इज्जत नहीं रहेगा, वो अपना काम कैसे करेंगे? ये नाकाबिले बर्दाश्त है। आई हैव कंडेम्ड इट in the strongest possible words। जो मेरा सिविलियन हुकूमत का अथॉरिटी है वो तो अपना इन्वेस्टिगेशन करेंगे, लेकिन जहां ये इदारे भी जवाबदेह है, मैं उनसे भी मुतालबा करता हूं कि आप जरूर इस इंसिडेंट का इन्वेस्टिगेशन करें। हम ये नहीं अलाउ कर सकते हैं कि ये प्रेसिडेंट सेट हो। सब अपने इज्जत के लिए काम करते हैं, सब चाहते हैं कि हम अपने दायरे में, कानून के दायरे में काम करें। और जो भी हुआ, जैसे भी ये सारा इंसिडेंट अनफोल्ड हुआ है, मैं इसको टॉलरेट ना कर सकता हूं, ना करूंगा। हम सब चाहते हैं कि ये मुल्क आगे चले, कि पाकिस्तान में जो आज पाकिस्तान के अवाम के मसाइल है, वो किसी एक फोर्स या किसी एक सियासी जमात इन पे काबू नहीं हो सकते। जिस रफ्तार से महंगाई भर रही है, जिस तारीखी गुर्बत और तारीखी बेरोजगारी का हम सामने कर रहे हैं, जिस तारीखी मुआशी बहरान का हम सामना कर रहे हैं, हमने आज तक पाकिस्तान की तारीख में यह बहरान नहीं देखा। हम सबको जज्बाती, कम और रैशनली सोचना चाहिए। पॉलिटिकल इश्यूज होंगे, मगर कोई रेड लाइंस होना चाहिए जो क्रॉस नहीं होते हैं। और मैं समझता हूं कि इस इंसिडेंट में
बहुत से रेड लाइंस क्रॉस हुए जो प्रेसिडेंट्स अब नहीं बनना चाहिए. यही मैंने आपको कहना था इस इंसिडेंट पे. मेरा सवाल थोड़ा बड़ा ही होगा मगर थोड़ी सी पसमंजर में जाऊंगा कि शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के दौर में उनके भाई को सदर मिनिस्टर में 30 सालों की जरिए शहीद कर और बाद में इल्जाम आपके वालिद पर लगाया गया और फिर हुकूमत खत्म की गई. ये वाकया भी कुछ ऐसा है हमारी सहाफत की हिस्स बता रही है कि इस वाकये में एक तरफ आपको बदनाम भी किया गया, दूसरा आपको ये पैगाम भी दिया गया कि आपकी कोई रिस्क नहीं और हो सकता है कि जब आप आगे बढ़े तो इसकी सजा के तौर पर आपकी सरकार भी चली जाए. फिर सरकार जाने का तो हमारा हुकूमत जाए अगर जाना. फिर मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अवाम, इस सूबे के अवाम ने हमें तारीखी मैंडेट दिया है. जो मैंडेट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इस्तीफा किया गया, ना मेरे नाना शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के वक्त में सिंध के अवाम ने ये मैंडेट दिया, ना मेरे वालदा को 1988 में ये मैंडेट दिया गया, ना 1993 में, ना 2008 में शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के शहादत के बाद हमें इतने वोट्स हासिल किए थे. लेकिन हम अपना हुकूमत का और अपने पुलिस फोर्स का, जो आप जानते हो बाकी सूबे में तो उनका पुलिस फोर्स पीटीआई का एक पॉलिटिकल विंग की तरह काम करता है, जबकि यहां सिंध में काफी देर से हमारा अदालती फैसले हमारे सूबे की पुलिस के लिए अलग है और दूसरे सूबे के लिए अलग है. वो सब आपके सामने है. इमरान खान ने अपना पंजाब का पुलिस 6 दफा तब्दील कर दिया था. हम तब्दील करना चाहते हैं तो हमारे लिए मुश्किल है, लेकिन हम इंस्टीट्यूशनल इंटेग्रिटी के साथ, जमहूरियत के साथ खड़े हैं. अगर इसमें कोई साजिश है हमें बदनाम करने की कोशिश अगर इसका साजिश का एम ये था कि सिर्फ हमें बदनाम करने के लिए, इसका साजिश का एम अगर ये था हमारा रिट को चैलेंज करने के लिए, तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये बड़ा बुरा एडवाइस दिया गया. बिकॉज ये इंप्रेशन तो जरूर दिया, लेकिन साथ साथ इस इंप्रेशन को भी ताकत मिला है, इस बयानिया को भी ताकत मिला है कि ना सिर्फ हुकूमत है, लेकिन हुकूमत के अंदर भी हुकूमत होता है, हुकूमत के ऊपर भी हुकूमत होता है, हुकूमत के नीचे भी हुकूमत होता है. और ये इंप्रेशन उनके इंटरेस्ट में भी नहीं है. ये इंप्रेशन अच्छा नहीं है कि कोई अदारा का ये इंप्रेशन जाए कि वो सियासी हो, या किसी अदारा का ये इंप्रेशन नहीं जाना चाहिए कि ये किसी एक जमात का है. ये इदारे हर पाकिस्तानी के होते हैं, हर जमात के होते हैं, और उनको इंडिपेंडेंटली और न्यूट्रली अपना काम करना चाहिए. चेयरमैन साहब ये फरमाइए कि पहले वजीर आला सिंध ने तहकीकाती कमेटी का ऐलान किया है कि कमेटी बनेगी, वो सबको बुलाएगी और पुलिस अफसरान समेत. तो अब क्योंकि कमेटी ने काम शुरू ही नहीं किया, तो आप कह रहे हैं कि फोर्सेस के जो आला काम है वो भी तहकीकात के कोयटा में जाएंगे. पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का 100% शिरकत होगा हर जुलूस में, हर पीडीएम के इवेंट में. जहां तक जलसा है क्वेटा का जो 25 का है, मेरा अपना गिलगित बल्तिस्तान का कैंपेन जो आपको पता है, मैं आपके सामने तो इधर से भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हूं, मैं उसके लिए जा रहा हूं गिलगित बल्तिस्तान, और मेरा कोशिश ये है कि मैं वहां से कोई प्राइवेट जहाज का बंदोबस्त करके सीधा क्वेटा पहुंचे. तो या मैं खुद क्वेटा में पहुंच के इस तरीके से जलसा करूंगा. अगर मुश्किल हो जाता है, इसलिए गिलगित बल्तिस्तान में ट्रैवलिंग का मुश्किलात है, तो मैं नवाज शरीफ की तरह वीडियो के पैगाम से जरूर एड्रेस करूंगा. हम पार्टिसिपेट पूरा अंदाज में पीडीएम की जो सियासी जद्दोजहद है, जिनकी बुनियाद मैंने अपने एपीसी में रखा, हम फुली ओन करते हैं. इस किस्म की कोशिशें होंगे जैसे ये इंसिडेंट हुआ हमें अंडरमाइन करने के लिए, लेकिन मैं सलाम पेश करता हूं मुस्लिम लीग नून की सियासी अंडरस्टैंडिंग पे दूसरी जमातों के, कि वो जानते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जैसे माजी में
آج بھی اور آگے جا کے بھی اس جمہوری جدوجہد میں اپنے کردار ادا کرنا جانتی ہے اور کرے گی۔ بلاول صاحب، جزائر کے مسئلے کو بھی چھپایا جاتا ہے این او سی کا۔ آج جو باتیں آپ کر رہے ہیں، یہی باتیں اگر سی ایم صاحب کر دیتے تو کافی کنفیوژن دور ہو جاتا۔ اور اس کے علاوہ جو افسران ہماری جو بات ہوئی ہے کچھ افسران سے، وہ مایوس ہوئے سی ایم صاحب کی پریس کانفرنس کے بعد۔ میں سوال کر لوں سر، پریس کانفرنس کے بعد مایوس ہوئے، ان میں مزید مایوسی پیدا ہوئی کہ ہمارا صوبے کا کمانڈر جو ہے وہ آئی جی کا نام تک نہیں لے رہا اپنی پوری پریس کانفرنس میں۔ تو یہ اس طرح کی مصلحت پسندی یا اس طرح کی گفتگو یا اس طرح کے معاملات، جو سرکاری پوزیشن ہے وہ سی ایم کی ہے، آپ تو ایک پولیٹیکل پوزیشن ہے آپ کی، تو یہ سی ایم صاحب اس طرح مصلحت پسندی کا شکار کیوں ہیں؟ آپ کی ہدایات ہیں یا کیا معاملات ہیں؟ میں آپ کا ایک تو آپ کا حق ہے کہ آپ کا اپنا امپریشن ہو، اور میں جانتا ہوں، ایک تو میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ میں اس صوبے کے آئی جی کے ساتھ، اس صوبے کے پولیس آفیسرز کے ساتھ، جو میں سمجھتا ہوں اس لیے اپنے لیو پہ جا رہے ہیں کہ ان کا بےعزتی ہوا ہے، ان کا فورس کا، وہ چیف منسٹر کی طرف سے نہیں، یہ کسی اور کی طرف سے ہوا ہے، اور اس کی وجہ سے یہ ریزگنیشن سامنے آ رہے ہیں، اور ریزگنیشنز کی وجہ سے میں آپ کے سامنے یہ پریس کانفرنس کر رہا ہوں، پورا پولیس کو یہ حوصلہ دینے کے لیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت آپ کے ساتھ کھڑی ہے۔ آپ کا عزت کی سوال ہے تو میرا عزت کا سوال ہے، میں اس کو برداشت نہیں کر سکتا ہوں۔ دیکھو، پولیس کو قانون کے مطابق چلنا چاہیے، میں انسانی حقوق کے لیول کے لحاظ سے کافی تنقید بھی کرتا ہوں، لیکن آپ کا ایک ادارہ کا عزت کرنا پڑتا ہے۔ دس از نو وے دیٹ اے پولیس فورس کین فنکشن، اور یہی وجہ ہے کہ یہ صورتحال پیدا ہوا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ دس واز ناٹ نیسیسری، اٹ ڈڈنٹ ہیو ٹو ہیپن، اینڈ ایک شارٹ سائٹڈ غیر سیاسی فیصلوں کی وجہ سے آج ہمارے سندھ کے پولیس فورس ڈی مورلائزڈ ہے، اور ہم نے ان کا حوصلہ میں اضافہ کرنا ہے۔ وہ ایک طریقہ تو obviously ہمارا اپنا انویسٹیگیشن ہے، میرا خیال میں ان کو زیادہ سکون ملے گا، زیادہ ہمت ملے گا اگر ڈی جی آئی ایس آئی اور چیف آف آرمی اسٹاف اپنا بھی ایکشن لے اور اپنا بھی انویسٹیگیشن کرے۔ جہاں تک این او سی کی بات ہے، اس حکومت نے کوئی این او سی نہیں دیا۔ اس حکومت نے ایک اچھا نیت تھا کہ جو بھی وہ اگر وفاقی حکومت اس صوبہ میں ڈیولپمنٹ کرنا چاہے تو وہ بات کرنے کو تیار ہے، لیکن انہوں نے ہمارا پیٹھ پیچھے رات کے اندھیروں میں ایک آرڈیننس نکالا جو نہ صرف ہمارا صوبہ کا لیکن بلوچستان کے بارڈرز ایک سٹروک آف دا پین سے تبدیل کی۔ میں تو نہیں چاہتا ہوں کہ صوبہ اور وفاق کے درمیان کوئی کانفرنٹیشن ہو۔ میں نے بہت کوشش کیا، بار بار مطالبہ کیا کہ آپ اپنا آرڈیننس واپس لو، آپ کا اندازہ نہیں ہے، آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ آپ کتنا نقصان پہنچا رہے ہیں پاکستان کی وفاق کو، لیکن اس لیے یہ ان میں وہ سیاسی میچورٹی نہیں ہے، ان کو آج تک سمجھ نہیں آ رہا ہے، میرے پاس کوئی آپشن نہیں رہا، تو مجھے مجبور ہو کے میں نے پبلکلی بھی ڈکلیئر کیا ہے کہ میرا سندھ اسمبلی، میرے ممبران سینٹ بھی اس آرڈیننس کے خلاف اپنے ریزولوشنز پاس کریں گے، اور میں ساتھ ساتھ سی ایم صاحب سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس کو پورا سندھ کا دورہ کرنا پڑے گا اور سندھ کے عوام کو ان ایشوز پہ آن بورڈ لینا پڑے گا کہ اس صوبہ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ صوبہ کے کیپٹن جو ہے وہ خود عوام کے درمیان میں جا کے اپنا حساب دے گا۔ چیئرمین صاحب، پہلا تو یہ ہے کہ مورال پولیس کا بالکل نیچے ہو گیا ہے، آپ کی سندھ گورنمنٹ کو سخت فیصلے لینے پڑیں گے، تو سندھ گورنمنٹ سخت فیصلے لینے کے لیے تیار ہے، پہلا۔ دوسرا یہ ہے کہ یہ باتیں بھی گردش کرنے لگیں کل سے کہ اگر آپ نے کوئی سخت فیصلہ لیا جزائر پہ اور اس پولیس کاروائی پہ تو گورنر راج کی باتیں شروع ہو گئی ہیں۔ ایک تو گورنر راج کر کے دکھاؤ، غیر قانونی ہے، انلیگل ہے،
از خود وہ گورنر راج ڈکلیئر نہیں کر سکتے ہیں. سندھ اسمبلی میں جا کے گورنر راج کا جو ریزولوشن ہے وہ پاس کروا دے, گورنر راج ہوگا. جہاں تک میرا پولیس کا رسپیکٹ ہے, میرا پولیس کا عزت ہے, اس میں کمپرومائز نہیں کر سکتا ہوں. آئی ڈونٹ کیئر کتنا بڑا بندہ میرے سامنے ریکویسٹ کرے, یا صرف یہ ہو نہیں سکتا. یہ پولیس آفیسران نے جتنا قربانی دیا ہے اس دہشت گردی کی جنگ میں, آپ سب کو پتا ہے. جس نے کراچی آپریشن کو آبزرو کیا, جتنا بھی آپ پہ اس کی تنقید ہوگا, آپ کو یہ پتا ہے کہ سب سے زیادہ شہادتیں اس پولیس فورس نے دی ہیں, اس پولیس فورس میں موجود نوجوانوں نے دی ہیں. ہمارے پولیس آفیسرز جس انوائرمنٹ میں کام کرتے ہیں, ان کا ریٹائرمنٹ پیکیج ایسا کچھ نہیں ہے, ان کا سیلری اتنا نہیں ہے, مگر وہ عزت کے ساتھ, محنت کے ساتھ اپنا صوبہ کا دفاع کرتا ہے. حملہ ہوتا ہے چائنیز قونصلیٹ پہ, حملہ ہوتا ہے کراچی سٹاک ایکسچینج, جس کا نام انہوں نے پاکستان سٹاک ایکسچینج تبدیل کیا. کون آتا ہے اس ملک کی اکانومی کو دفاع کرنے کے لیے؟ کون آتا ہے؟ سندھ پولیس. جب حملہ ہوتا ہے چائنیز قونصلیٹ پہ, آپ کا فورن پالیسی پہ خطرناک کانسیکوینسز ہو, کون نے کس نے آپ کو بچایا؟ سندھ پولیس. اور ان کے ساتھ یہ سلوک کیا جاتا ہے, یہ سلوک کیا جاتا ہے. I have lots of differences with the way in which the establishment is conducting themselves in general. لیکن میں امید رکھتا ہوں کہ اس بات پہ ڈی جی آئی ایس آئی صاحب اور چیف عوامی سٹاف اپنا انسٹیٹیوشن کا خود بھی انویسٹیگیشن کریں گے. ان کا بھی برداشت سے بھی باہر ہوگا, ان کا بھی ایکسیپٹمنٹ سے بھی باہر ہوگا کہ کسی بھی فورس کا اس طریقے سے توہین ہو. اچھا بلال صاحب, آپ کا ترجمان ہے مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب, انہوں نے کل کہا کہ ڈی جی رینجرز کو استعفیٰ دینا چاہیے. کس کو؟ ڈی جی رینجرز کو استعفیٰ دینا چاہیے سندھ کے. اور دوسرا یہ کہ سی پیک اتھارٹی کے قوانین میں تبدیل لائی جا رہی ہے کہ جو سی پیک کا چیئرمین ہوگا اور جو دیگر افسران ہوں گے وہ نیب سے ان کو استثناء حاصل ہوگا. اس دو چیزوں پہ آپ کیا رد ہیں؟ ابھی جہاں تک ڈی جی رینجرز کا استعفیٰ ہے, وہ نہ میرا مطالبات ہے نہ پارٹی مطالبات ہے. اب تک ہمارا مطالبات یہ ہے کہ یہ انکوائری بھی ہو, اور جو ان ادارے کے سربراہ ہے وہ خود بھی انکوائری کرے. اور میں امید رکھتا ہوں کہ وہ خود ایکشن لیں گے, تاکہ اس قسم کا اگر بنتا ہے تو وہ ایکشن لیں گے, تاکہ اس قسم کا مطالبات کرنا ضروری نہیں ہوگا. جہاں تک آپ کا دوسرا سوال ہے سی پیک کے بارے میں, سی پیک کا جو آرڈیننس ہے وہ انلیگل ہے, وہ لیپس آلسو. شروع دن سے پاکستان پیپلز پارٹی نے اس لیجسلیشن پہ کنسرن کا اظہار کیا ہے, اور ہم یہی کنسرنس کے ساتھ نیشنل اسمبلی میں اور سینٹ میں جس صورت میں یہ پیش ہو رہا ہے اس کا ہم اپوز بھی کریں گے. اسپیسیفکلی ایک یہ شک ہے جو میں نے سنا ہے کہ سی پیک چیئرمین کو نیب کے انویسٹیگیشن سے اور انکوائری سے امیونٹی دیا جائے گا, جبکہ اصولی طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایسے کوئی ادارہ بنتا تو آئی انڈرسٹینڈ دا نیڈ فار پروٹیکشن. لیکن given that the individual who has been given these responsibilities, General Asim retired جو ہے اس کے اوپر سنگین الزامات ہے, تو ایسے لگے گا اگر اس لیجسلیشن میں یہ شک ہے تو ایسے لگے گا کہ عمران خان اس کو این آر او دے رہا ہے. تو میں ان کو کہتا ہوں کہ آپ سی پیک کو متنازع نہ بنیں. سی پیک کی بنیاد صدر زرداری نے اس ملک میں ڈالا تھا بائی ہینڈنگ اوور گوادر پورٹ ورکنگ with the چائنیز, اور یہ سلسلہ شروع کیا تھا. اس وقت جس طریقے سے ہم تنقید کے شکار تھے کہ صدر زرداری پتہ نہیں کیوں چائنا اتنا دفعہ جا رہا ہے, اب لوگوں کو اندازہ ہوا ہے کہ سی پیک کیا ہے, سی پیک کیسے ایک گیم چینجر ہے پاکستان کے لیے, اور ہمیں اس کو متنازع نہیں بنانا چاہیے. اور اگر یہ قدم اس طریقے سے آگے بڑھتا ہے تو ضرور متنازع ہوگا. جناب چیئرمین میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ ایک تو یہ بتا دیجئے کہ
जनाब चेयरमैन, मेरा आपसे ये सवाल है कि एक तो ये बता दीजिए कि कितने पुलिस अफसरान छुट्टी पर जा रहे हैं, और दूसरा ये कि आपके मेहमानों पर जो है FIR दर्ज हुई, क्या आप भी मुखालिफ पार्टी के ऊपर जो है वो अपने मेहमानों की हिमायत के अंदर जो FIR दर्ज करवाएंगे? सॉरी, आपकी जो मेहमानों पर जो FIR दर्ज करवाएंगे कि आपके मेहमानों की तस्दीक हुई है, उनकी चादर चार दीवारी का तकद्दुस मैं तो शायद चाहता कि काफी कुछ ऐसे काम मैं करवाऊं सिंध पुलिस से, लेकिन मेरा रिकॉर्ड आपके सामने है। जब से मैंने ये रिस्पॉन्सिबिलिटी सौंपा है, मैंने कोई रिवेंज या कोई गलत काम सिंध पुलिस से ना लिया है और ना आगे लेने का मेरा कोई इरादा है। लेकिन जहां मैं कहता हूं पुलिस इंडिपेंडेंट होना चाहिए, गैर सियासी होना चाहिए, इसका ये नहीं मतलब कि कोई और बैठ के उनको कहीं और से इंटरफेरेंस भी हो। थैंक यू गाइस।